बुजुर्ग भी है। हमारा मुतालबा ये है कि इनका दावा है कि भाई सिर्फ कुरान है, कुरान के अलावा कोई भाई नहीं। ये एक दावा है। अलिफ लाम मीम। अच्छा एक मिनट, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल एक कय्यूम। मिनट पढ़ो। आपसे आप मेरी बात सुनो। अब मेरा मुतालबा ये है कि आज नहीं, कल नहीं, ता क़यामत सिर्फ एक आयत कि वही सिर्फ कुरान है और कोई वही नहीं, हसर के साथ जो इसका दावा है ये पेश करेगा। इतने गवाहों के रूबरू लाख रुपया इनाम भी दूंगा और अपने इस मसले से तौबा भी करूंगा। हम 1 लाख रुपए अभी पेश कर सकते हैं, करें। 1 लाख यार रुपए मैं तकरीर आपकी आप नहीं सुनी, मैं विन कर इंशाल्लाह आपको वापस दे दूंगा। जज़ाकल्लाह हज़रत, एक मिनट। मेरा मैं विन कर में इंशाल्लाह जीत कर 1 लाख रुपए आपको दे दूंगा वापस। आयत पर ऐसे आयात है, आप पेश कर चलो। आयत पर पेश कर। सूरह अल इमरान, यार सूरह अल इमरान की पहली आयत करो। ये जो सूरह यार अलिफ लाम मीम करो। आयत नंबर है अल इमरान आयत नंबर 53। कुल अय्यु शैइन अकबर शहादा कुलिल्लाहु शहीदुन बैनी व बैनकुम व ऊहिया इलैया हाज़ा कुरान। ठीक हुआ। दूसरी बात, हाज़ा का माना सिर्फ है, ठीक है। सिर्फ किस अभी लफ्ज़ जो का माना है? कुरान में जो अल आराफ अब का आप आयत नंबर इसे 3 निकाले, सिर्फ माना अल आराफ का आयत नंबर 3 निकाले, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है किताबुन ये सिर्फ अंज़लनाहु अपना इलैका। टोटल पूरा करेगा, ये भी कुरान पे झूठ अंज़ल बोल रहा है। माअहू, अंज़ल माअहू क्या है? किताबुन अंज़लनाहु इलैका। कुरान पे झूठ बोल रहा है। अल आराफ आयत नंबर 3 निकाले। मोबाइल नंबर उसमें क्या कबड्डी अलिफ खेलना, लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा सिर्फ इल्ला एक आयत, देखिए जी, सिर्फ एक आयत। देखिए जी, अल्लाह फरमाते हैं इत्तबिउ, देखिए जी, एक मिनट, इत्तबिउ। मुझे- आखिरी बात मोबाइल शादा खोल के, ये कुरान है, निकाले। देखो मोबाइल निकाले, निकाल। निकाले। कहते हैं इत्तबिउ मा उनज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही, मिन दूनी, कुरान से हट तो कोई चीज भी नहीं। ला हौला वला बिल्ला औलिया ये माना है। कलीलन मा तज़क्करून। मिन दूनी औलिया खड़ा है, मिन दूनिही कुरान की औलिया खड़ा है। तत्तबिउ है मिन दूनिही, कुरान से हट कोई चीज भी नहीं। अब तीसरी बात, और जो यहाँ पे ये आपने मुनाजरा का माहौल, चलो अब मुनाजरा करें, ठीक है, चलो इस पर मुनाजरा करते हैं। इसको शौक, मौलाना साहब का शौक है, आयात में तो मौलाना साहब का शौक है मुनाजरा करने। मुनाजरा, आप अगर मुझे बात सुने, मौलाना साहब का शौक है मुनाजरा करने का, हम मुनाजरा तो नहीं करते। आपने एक आयत दिखानी है। वो की करना मुलाकात हो सही ده إلا كده قرآن الطلبات دي مدرسة कुरान, सारा कुरान इस बात पर गवाह है कि अल्लाह की किताब के अलावा इस कुरान के बगैर कोई और चीज नाजिल नहीं हुई। कुरान फरमाता है व इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फअतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही, फअतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह। ये जो आप, ये जो कुरान नाज़िल हुआ, ये जो आप मिन दूनिल्लाह, इस लफ्ज़ का माने सिर्फ कुरान नाज़िल ये हुआ। बिसूरतिन मिन मिस्लिही, सूरत कहाँ क्या पे माने? तर्जुमा कहाँ कर, पे तर्जुमा कर। हिस्सा इस कुरान के सूरत कहाँ तर्जुमा कर, पे? तर्जुमा। ये रिवायत में सूरतें हैं। ओ भाई तर्जुमा कर। यार रिवायत में आयात नखबल इस्तिदलाल साहब सूरत लाओ, ठीक है, तो ये सूरतें, सूरत में मिसले ही। तो- आप मेरी बात सुने तो सूरतें कहाँ पे भाई, है? कुरान पे झूठ ना बोल। नहीं झूठ नहीं, सूरतें झूठ कहाँ ना पे? बोल। मुझे ये बताए कि कुरान सूरतें हैं कहाँ पे? ये चैलेंज है, ये तहद्दी है, मेरी बात सुने। कुरान, ये सूरतें हैं कहाँ पे? अंज़ल माअहू है ना, अंज़ल माअहू है ना, अंज़ल माअहू। नहीं, सूरतें हैं कहाँ पे मौलाना साहब? मुझे ये बताएं, सूरतें हैं कहाँ पे? यार बात सुनेगा, कुरान में सूरतें हैं, ये रिवायात में बात सूरतें हैं। सुनेगा, सिर्फ ड्रामा करेगा। मुझे ये कुरान में बात मुझे नहीं कुरान करता। यहाँ मेरी पे बात रखते सुन। नहीं, जब मैं इसने- आपके दावों को साबित करनी है तो तुम इसने मुझे ये कुरान भी आयत निकाल। पढ़ी, समझो, चलो इसने मौलाना साहब इस पर इसने आयत पढ़ी है व इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना। इसका दावा ये है कि कुरान के अलावा कोई वही नहीं, सिर्फ कुरान वही है, बाकी कोई वही नहीं, हसर है। अच्छा, इसने कुरान पे झूठ बोला और तर्जमा आयत का ये, अगर हो तुम भी शक के मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, उससे कि नाजिल किया हमने अपने बंदे पर, फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही,
پس لے آؤ صورت اس قرآن کی مثل، کوئی صورت لے آؤ. اس میں کس لفظ کا معنی ہے کہ قرآن کے علاوہ کوئی وہی نہیں؟ ابھی ادھر رکھنے میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں نا. ادھر انزلہ یہ دیکھو چھوڑ ایک منٹ ٹھہرو، یہ کیا لکھی ہے؟ کتابیں ہم نے اور یہ نازل کی. ایک منٹ یہ سارے پڑھو. یہ ہے کہ انزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل. یہ کیا ٹھیک ہے، یہ ہو گیا اور بات ہو رہی ہے، ہماری بات اور ہو رہی ہے. یہ جو چلن دیا گیا ہے کہ ایک ہی صورت لے کر آؤ، تو صورت ہے کہاں پہ؟ صورت بخاری میں ہے، صحیح ستہ میں ہے، کدھر ہے صورت؟ قرآن میں ہے. تو قرآن کی طرف بات ہو رہی ہے، چلیں قرآن کی طرف ہو رہی ہے. نہیں دھوکے باز نہیں، آپ لوگوں کو بتا رہے ہو ماشاء اللہ. میں نے تو یہ کام نہیں کیا. نہیں ابھی آپ کی میں نے بہت رعایت کی ہے، آپ خاموش ہو جائیں. میں آپ کی رعایت کو مانتا ہوں، صرف کبڈی کرنا ہے. نہیں میں آپ کی بات مانتا ہوں. آپ نے بھی اپنی دعویٰ کو ثابت نہیں کیا، اب ہم یہ نے ہے اپنی دعویٰ کہ ثابت اس کیا. نے آج نہیں قیامت تک کے لیے صرف ایک آیت لائے. میں نے آیت پیش کر دی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ 2 چیزیں نازل ہوئی. انزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ، اللہ نے کتاب بھی نازل کی، حکمت بھی نازل کی. اب اور خاموش میرے بچے محفوظ ہے، محفوظ ہے. میں بتاتا ہوں. اچھا اب ان کو سمجھنے دیں. اور بالکل محفوظ ہے، بالکل محفوظ ہے. اب انہوں نے دعویٰ کیا کہ قرآن کے علاوہ کوئی بھائی نبی پہ نہیں ہے. تو سوال یہ ہے جب قرآن کے علاوہ وہی نہیں، اس پہ آیت پیش کرے گا حسر کے ساتھ اور پیش کر فاتو بے صورت مثلہ. کچھ چبل بھی ایسا استدلال سارے قرآن اس کے گواہ ہے. بس چلو جی میں نے یہ بات کہی. مجھے بولنے دیتے ہیں، بولنے دیتے ہیں. نہیں اب مجھے بولنے دیتے ہیں. نہیں بولنا. آیت پڑھ دو نا، آیت پڑھنی ہے تو بولو. اپنا نہیں آیات پڑھتا ہوں، بولنا. میں آیاتیں پڑھتا ہوں. چلے میں کوئی بات نہیں کرتا، مجھے آیاتیں پڑھنے دیں. مجھے آیاتیں پڑھنے دیں. ٹھیک ہے. سارے بات یہ جو آپ کہتے ہیں کہ قرآن کوئی بندہ نہ بولے. قرآن میری بات سن لیں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر آیت دعوے پہ ملتی ہے آج پڑھ دے، پڑھتا ہوں، مہینہ بعد پڑھ نہیں، کے ابھی پڑھتا ہوں. زندگی میں پڑھ. ابھی پڑھتا ہوں. آیت نہیں تو خاموش ہو جا گا. نہیں اچھی یہ بات بھی ٹھیک ہے. میں تھوڑا سا 3 آیاتیں صرف پڑھتا ہوں. 3 آیاتیں نہیں صرف پڑھنا ایک نہیں آیت ہے، نہیں، استدلال بھی کرنا ہے. کیسے استدلال آپ مناظر کیا تھا کہ آپ صرف آیاتیں پڑھیں. نہیں صرف آیات نہیں، وہ کہہ رہے آیات پڑھ استدلال کر. آپ کی استدلال کس پر ہوتے یار؟ آپ آیت دکھائیں حسر والی، حسر کے صرف قرآن. مولانا صاحب جو کہتے ہیں کہ حکمت الگ ہی چیز ہے اور وہ قرآن بھائی تو اپنے دعوے پہ پڑھنی ہے، اپنے دعوے پہ پڑھنی ہے. یہ جو قرآن یہ جو کہتے ہیں کہ نہیں مجھے بولنے دینا، نہیں مجھے نہیں بولتے. چلو ٹھیک ہے، یہ اپنے دعوت ثابت کر. ٹھیک ہے سر، ہوگی. یہ